जिंदा और सच्चे खुदा का कलाम आपकी सेवा में पेश करके हमें दिली खुशी महसूस होती है और हम खुदा के बेहद शुक्रगुजार हैं इस मौका के लिए जो उसी के फजल करम से हमें नसीब हुआ है। अजीज़ो, इस वक्त मैं और मेरे साथी दिलो जान से आप सब के लिए दुआ गो हैं। हमारी दुआ है कि आपके जीवन में खुदा के पवित्र आत्मा की ताकत से इस कलाम को खास जगह मिले और इस कलाम को सुनने से आपके दिल में ईमान पैदा हो। होली स्पिरिट की मदद से ही ऐसा मुमकिन है, लिहाजा होली स्पिरिट आपके जीवन में खास काम करे। और साथ ही हमारी दुआ ये भी है कि हर वो रूह जो खुदा की तरफ से नहीं, उसका जोर और उसकी गिरफ्त तमाम सुनने वालों के जीवन से टूट जाए और बेशुमार जिंदगियां दिल में ईमान लाकर और मुंह से इकरार करके आज अपने मुक्तिदाता और नजात दहिंदा यीशु मसीह को अपने जीवन में पहला मकाम दें और उसी के आगे अपने सरों को झुकाएं। यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन। सबसे अहम तरीन मामला है हर एक इंसान की आक़िबत का और उनकी आखिरत का। तो उस गरज से भी हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम ऐसे पैगामात पेश करें जिनको सुनकर लोग रजूल आएँ और उन पैगामात पर अमल करके उनकी आक़िबत और आखिरत का सुधार और भलाई हो सके, जैसे खालिक व मालिक चाहता है। हम सब का बनाने वाला किसी की हलाकत से खुश नहीं होता। वो मेहरबान आसमानी बाप सबको अबदी हलाकत और हमेशा के अजाब और जहन्नम की अजियत से बचाना चाहता है, पूरे अदलो इंसाफ के साथ, पूरी सदाकत और अपनी बेलौस, बेगरज और कामिल और लाजवाल मोहब्बत के साथ। मेरे अजीज, यीशु मसीह ने अपने चुने हुए शागिर्दों और उनके अलावा हज़ारों इंसानों को तालीम देते वक्त और उनके दरमियान मनादी करते हुए कई तमसीलों को इस्तेमाल किया। उन्होंने इस दुनिया में इंसानों की रोज़मर्रा ज़िंदगी के वाक़यात और तजर्बात पर मबनी छोटी छोटी कहानियों और किस्सों को इस्तेमाल करके उनके ज़रिया रूहानी और आसमानी सच्चाई को बयान किया ताकि आम इंसान इन बातों को समझ सकें। खुदा का सच्चा, अबदी और जलाली कलाम इंसानी रूप में इंसानों के दरमियान आया ताकि तमाम इंसानों को उनकी सबसे बड़ी मुश्किल से और उनकी अबदी हलाकत से उन्हें नजात और छुटकारा दिलाए हमेशा के लिए। यीशु मसीह को कलमत अल्लाह और रूह अल्लाह कहा जाता है और हकीकत में वो खुदा का सच्चा कलाम है बज़ाते खुद, जो मुजस्सम होकर दुनिया में आया। यीशु मसीह ने एक मौका पर कहा कि जो कुछ मैं तुमसे कहता हूँ वो रूह है और वो ज़िंदगी है। खालिक व मालिक अपने सब काम अपने कलाम से और अपने रूह से पूरे करता है। खुदा की पाक मर्जी है कि इंसान उसे जाने और पहचाने और उससे मोहब्बत रखें। शैतान ने इंसान को गुनाह में धकेल कर उसे खुदा से दूर कर दिया। खुदा और इंसान के दरमियान जुदाई डाली। जैसे वो खुद खुदा का दुश्मन बना, वैसे ही उसने खुदा और इंसान के दरमियान दुश्मनी की दीवार खड़ी की और इंसान को नफरत और मौत और हलाकत में मुब्तला किया। लेकिन खुदा की मोहब्बत कामिल है और बेगरज और लाजवाल। खुदा ने अपनी मोहब्बत के बायस इंसान को बचाने का वादा किया। खुदा का कौल, उसका वादा, उसका कलाम यीशु मसीह में पूरा हुआ। वो वाहिद खुदा का भेजा हुआ वाहिद वसीला है नजात का। जिस तमसील का बयान करेंगे उसका बुनियादी नुक्ता ये है कि खुदा का कलाम और उसकी सच्चाई हमारी ज़िंदगी की पुख्ता बुनियाद है। कई लोग सवाल करते हैं कि मुझे बाइबल के मुतालिया की क्या ज़रूरत है। दूसरा सवाल ये किया जाता है कि बाइबल की क्या अहमियत है इंसान की ज़िंदगी में। मेरे अजीज़, इन दोनों सवालों का जवाब इसी तमसील में मिलता है। बाइबल मुकद्दस खुदा का सच्चा कलाम है। यीशु मसीह की कही हुई बातें इसी में लिखी मिलती हैं। यीशु मसीह बज़ाते खुद खुदा का सच्चा और ज़िंदा और हकीकी और अबदी कलाम हैं और उनका पूरा इजहार मिलता है बाइबल मुकद्दस में शुरू से लेकर आखिर तक। यीशु मसीह ने 12 शागिर्द चुने खुदा की मर्जी और हदायत के मुताबिक और उनको रसूल का लक़ब दिया। ज़्यादातर यही 12 उनके साथ साथ रहे और उनके सब कामों को उन्होंने खुद देखा और उनकी बातों को सुना। यही बातें और उनके कामों का बयान मंदर्ज है चारों अनाजील में और बाइबल मुकद्दस की दीगर किताबों में। खुदा के वादा के मुताबिक और यीशु मसीह के कहने के मुताबिक खुदा का पाक रूह मददगार बनकर आया यीशु मसीह पर ईमान लाने वालों की ज़िंदगी में। और यीशु मसीह के वादा के मुताबिक पाक रूह शागिर्दों को हर एक बात याद दिलाता रहा जो यीशु ने कही थी और उसके सारे काम और तालीम भी। और आज भी खुदा का पाक रूह ही मदद करता है और रहनुमाई करता है और मुकाशफा बख्शता है कलाम पाक का,
یعنی وہ بھید کی گہری باتیں ظاہر کرتا ہے جو ان پر ایمان لاتے ہیں اور جن کو جستجو ہوتی ہے اور جو متلاشی ہوتے ہیں خدا کی سچائی کے۔ متی رسول نے پاک روح کی ہدایت سے بیان کیا یسوع مسیح کا پہاڑی واز، جو نہایت اہم تعلیم ہے۔ اسی پہاڑی واز کا ایک حصہ ہے یہ تمثیل جس کو ہم چٹان پر گھر یا ریت پر گھر کا عنوان دیتے ہیں۔ آئیے اس وقت متی کی انجیل کے 7 باب کی 21 سے لے کر 27 آیات کو پڑھتے ہیں۔ لکھا ہے، جو مجھ سے آئے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ اس دن بتیرے مجھ سے کہیں گے، آئے خداوند، کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی اور تیرے نام سے بدروحوں کو نہیں نکالا اور تیرے نام سے بہت سے معجزات نہیں دکھائے؟ اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی، آئے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ۔ پس جو کوئی میری یہ باتیں سنتا اور ان پر عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند کی مانند ٹھہرے گا جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا، اور میں برسا اور پانی چڑھا اور آندیاں چلیں اور اس گھر پر ٹکریں لگیں، لیکن وہ نہ گرا کیونکہ اس کی بنیاد چٹان پر ڈالی گئی تھی۔ اور جو کوئی میری یہ باتیں سنتا ہے اور ان پر عمل نہیں کرتا وہ اس بے وقوف آدمی کی مانند ٹھہرے گا جس نے اپنا گھر ریت پر بنایا، اور میں برسا اور پانی چڑھا اور آندیاں چلیں اور اس گھر کو صدمہ پہنچا اور وہ گر گیا اور بالکل برباد ہو گیا۔ میرے عزیز، پہاڑی واز میں یسوع مسیح نے خدا کی راست بازی کے مطابق تعلیم دینا شروع کی۔ خدا کی بادشاہی میں انسانوں کو واپس لانے کی غرض سے انہوں نے ایسی تعلیم دی تاکہ انسانوں کے اچھے کاموں سے نہیں بلکہ خدا کی راست بازی پر ایمان لانے سے اور نجات کے واحد اور سچے وسیلہ کو قبول کرنے سے انسان نجات پائیں اور ہمیشہ کی زندگی کے حقدار ٹھہریں خدا کے فضل سے۔ یسوع مسیح نے ظاہر کیا کہ کس قدر اہم ہے خدا کے نزدیک کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، ایک دوسرے کو معاف کریں، دشمنی رکھنے والوں کے لیے بھی دعا کریں اور لعن طعن کرنے والوں کے لیے برکت چاہیں، خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کو ترجیح دیں دنیاوی کاموں کے مقابلہ میں، اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھیں، خدا کی تابعداری اور فرمانبرداری میں چلیں۔ یسوع مسیح نے جھوٹے نبیوں اور جھوٹے استادوں سے بھی ہوشیار کیا، ریاکار مذہبی رہنماؤں سے بھی دور رہنے کی تلقین کی، کیونکہ وہ ظلم کرتے اور لوگوں کو لوٹتے ہیں اور لوگوں کو خدا کے نزدیک لانے کی بجائے جہنم کا حقدار بناتے ہیں۔ یہ سب کچھ بتا کر انہوں نے تنبیہ کرنے کی غرض سے یہ تمثیل بیان کی کہ عقل مند شخص اپنا گھر چٹان پر بناتا ہے اور اپنے گھر کی بنیاد پختہ اور ٹھوس چٹان پر رکھتا ہے۔ کسی طوفان یا سیلاب سے ایسے گھر کو خطرہ نہیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ جو شخص خدا کے کلام کو سن کر اس پر عمل بھی کرتا ہے وہ اس عقل مند شخص کی مانند ہے جس کا گھر چٹان پر بنا ہے اور زندگی کا کوئی طوفان اسے مٹا نہ سکے گا، اسے کبھی جنبش نہ ہوگی۔ اس کے برعکس بے وقوف انسان اپنا گھر ریت پر بناتا ہے اور گھر کی بنیاد نہ تو پختہ ہوتی ہے اور نہ ہی ٹھوس، جیسے ہی طوفان اور سیلاب آتے ہیں وہ گھر برباد ہو جاتا ہے۔ ایسا ہی حال اس شخص کا ہے جو خدا کا کلام سن کر اس پر عمل نہیں کرتا۔ ایسے شخص کا گھر قائم نہ رہے گا بلکہ برباد ہوگا۔ لیکن خدا کسی کی بربادی نہیں چاہتا اور اس لیے وہ آگاہی بخشتا ہے۔ آئیے آج آپ بھی اس کے پاک کلام کو سن کر اس پر عمل شروع کریں تاکہ آپ کا گھر چٹان پر بنے اور آپ خدا کے نزدیک عقل مند شخص ٹھہریں۔ دل میں ایمان لائیں خدا کی سچائی پر، وہ دلوں کو دیکھتا ہے، اور پھر منہ سے اقرار کریں میرے ساتھ مل کر اس طرح: آئے سچے زندہ خدا، مجھ گنہگار پر رحم کر اور میرا ہر گناہ معاف کر یسوع مسیح کے نام میں۔ آج میں نے ساری بے اعتقادی اور گناہ سے توبہ کی ہے، مجھے اپنے حضور قبول فرما اور میرے دل میں آ پیارے یسوع اپنے پاک روح سے۔ پاک روح مجھے سکھا خدا کا کلام زیادہ سے زیادہ۔ یسوع مسیح کے نام میں میری منت سن لے، آمین۔ اب ہم مل کر تمام بیمار اور دکھی لوگوں کے لیے دعا کریں گے۔ آئے قادر مطلق زندہ خدا، تیرے رحم اور ترس کے باعث ہی الہی شفا جاری ہوئی ہے یسوع مسیح کے بدن کی قربانی سے۔
وہی شفا ہر ایک بیمار کے لیے مانگتے ہیں اور تمام دکھی لوگوں کے لیے تیرا الہی اطمینان مانگتے ہیں۔ ہر ایک بیماری کو یسوع مسیح کے نام میں حکم دیتے ہیں کہ ہر ایک بیمار کی زندگی سے نکل آؤ، یسوع کے نام میں، آمین۔